अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज के वीलाग में हम बात करेंगे द इकोनॉमिस्ट जो है ग्रुप जो है उन्होंने एक इंडेक्स जारी की है। दुनिया भर में जमहूरियत जो है वो कितनी पायदार हुई है, उसमें जो है वो बढ़ावा हुआ है या जो जमहूरी अक़दार हैं, वैल्यूज़ हैं, उनमें कमी आई है। तो इस हवाले से ये हर साल रिपोर्ट जारी की जाती है। ये 13वां एडिशन है इनका और 2006 में पहली बार द इकोनॉमिस्ट ने जो है ये रिपोर्ट जारी की थी, इंडेक्स जारी की थी। तो 167 ममालिक 167 ममालिक की दर्जाबंदी की गई है और 4 कैटेगरीज बनाई गई हैं बुनियादी तौर पे। एक कैटेगरी जो नंबर 1 पे है, बेहतरीन है, जिसको दर्जा दिया गया है वो फुल डेमोक्रेसी का है, यानी मुकम्मल डेमोक्रेसी। और दूसरा दर्जा जो है वो फ्लैट डेमोक्रेसी का है और तीसरा दर्जा जो है वो हाइब्रिड डेमोक्रेसी का नाम दिया गया है। जबकि आखिरी दर्जा जो है वो अथॉरिटेरियन को जो है वो दिया गया है, जहाँ पर बादशाह आते हैं या वन मैन रूल है और इस तरह की जो है सिविल लिबर्टीज़ भी कम है। तो ये जो रिपोर्ट उन्होंने कंपाइल की है, तो इसमें जो बुनियादी चीज़ों को नज़र में रखा गया है वो कि किस ममालिक में इलेक्टोरल प्रोसेस कैसा है और वहाँ सोसाइटी जो है प्लूरलिज्म का है, इज्तिमाइयत वाली जो है उनसर मौजूद है या कि नफ़रत और तफरीक वाला मामला है, और गवर्नेंस कैसी है, गवर्नमेंट जो है वो अपनी गवर्नेंस कैसी बेहतर तरीके से कर रही है। तो ये जो चीज़ें हैं, और सिविल लिबर्टीज़ कितनी हैं वहाँ, जो सोशल सिस्टम है वो कैसा है, पॉलिटिकल सिस्टम जो है वो कैसा है, वो कोई नफरत पे मबनी तो नहीं है, तफरीक तो नहीं करता, कोई रेस की बेसिस पे या गोरे काले की बेस पे। तो ये बुनियादी उसूल हैं जिनको मद्देनज़र रख के ये रिपोर्ट कंपाइल की गई है। आप सुन के हैरान होंगे कि जो मदर ऑफ डेमोक्रेसी जिसको कहा जाता है बरतानिया, वो भी काफ़ी दर्जाबंदी में नीचे है। अमेरिका का जो है वो तो फ्लैट डेमोक्रेसी में है, और अमेरिका के बारे में इस रिपोर्ट में कहा गया है कि जो वहाँ पर पोलराइजेशन बढ़ रही है और जो लोगों में अदम बर्दाश्त का मादा जो है वो बढ़ रहा है, तो ये मज़ीद जो है इसको दर्जाबंदी इसकी ख़राब कर सकता है। तो फ्रांस जैसा मुल्क जो है वो भी फ्लैट डेमोक्रेसी में टॉप कर रहा है। तो पहले तो वो हाइब्रिड डेमोक्रेसी में चला गया था, लेकिन अब जो है वो फ्लैट डेमोक्रेसी के उसमें आ गया है। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि जो फुल डेमोक्रेसी है उसमें दुनिया के 23 ममालिक शामिल हैं और इनमें जो रहने वाली पॉपुलेशन है वो दुनिया की 8.4% पॉपुलेशन जो है वो जो कामयाब या मुकम्मल डेमोक्रेसी वाले 23 ममालिक में रहाइश पजीर है। और इसी तरह फ्लैट डेमोक्रेसी है तो 52 ममालिक ऐसे हैं जो फ्लैट डेमोक्रेसी में शामिल हैं और 41% दुनिया की पॉपुलेशन जो है वो इन फ्लैट डेमोक्रेसी वाले कंट्रीज में रहती है। जो तीसरा दर्जा है हाइब्रिड डेमोक्रेसी, हाइब्रिड डेमोक्रेसी में दुनिया के 35 ममालिक शामिल हैं और 15% जो है पॉपुलेशन दुनिया की वो इन हाइब्रिड डेमोक्रेसी वाले कंट्रीज में रहती है। और आखिरी दर्जा जो है अथॉरिटेरियन का, अथॉरिटेरियन में 57 कंट्रीज हैं और 35.6% जो पॉपुलेशन है दुनिया की वो इन 57 ममालिक में रहती है। अब इस तरह की जो चीज़ें इन्होंने दर्जाबंदी की है उसमें देखेंगे तो काफ़ी यकीनन हैरानकुन सूरत हाल भी जो है वो नज़र आती है। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि दुनिया में ताइवान, हालांकि छोटा सा मुल्क है, लेकिन उसको स्टार परफॉर्मर करार दिया गया है सिविल लिबर्टीज़ के हवाले से और लोगों के हुकूक, आइनी और कानून के हवाले से, गवर्नेंस के हवाले से। तो ताइवान जो है वो उसको स्टार परफॉर्मर कहा गया है। जबकि माले जो है वो सबसे ज़्यादा जवाल पजीर मुल्क में गिना गया है कि वहाँ डेमोक्रेसी जो है उसकी सूरत हाल बड़ी डिटेरियोरेट हुई है, ख़राब हुई है। इस साल जो है जापान, ताइवान और जनूबी कोरिया, ये 3 ममालिक ऐसे हैं जो पहले फ्लैट डेमोक्रेसी में थे, यानी कमज़ोर डेमोक्रेसी जो इसमें नकाइस वाली डेमोक्रेसी कहा जा सकता है, उस दर्जे से एक दर्जा अपर आ गए, फुल डेमोक्रेसी के फहरिस्त में ही आ चुके हैं।
فرانس اور پرتگال جو ہائیبریڈ میں چلے گئے تھے وہ امپروو ہوا ہے اور ایک درجہ وہ اب جو ہے فلیٹ ڈیموکریسی کے اس میں فہرست میں شامل ہو گئے ہیں. جیسا کہ شروع میں بھی بتایا، اس رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ امریکہ کا جو معاشرہ ہے وہاں افراتفری ہے، پولیٹیکل پولرائزیشن ہے، اور وہاں جو ہے افراتفری بڑھ رہی ہے اور سماجی دباؤ بھی وہاں پر موجود ہے. حالانکہ جو ریسنٹ الیکشن ہوئے جس میں ٹرمپ صاحب ہار گئے تھے، جو اس میں پرتشدد واقعات ہوئے، یہ تو خیر اگلے سال کی رپورٹ میں آئے گا، تو اگر ان کا احاطہ کیا جائے تو پھر تو امریکہ بہت ہی اس کا جو ہے درجہ جو ہے وہ نیچے چلا جائے گا. جو 23 مکمل ڈیموکریسی والے کنٹریز میں آپ حیران ہوں گے کہ اس میں جو ٹاپ پہ ہے وہ ناروے ہے، آئس لینڈ ہے اور سویڈن. یہ ٹاپ 3 کنٹریز ہیں جن کو فل ڈیموکریسی میں گنا گیا ہے. جبکہ نیوزی لینڈ چوتھے نمبر پہ، کینیڈا 5ویں نمبر پہ، فن لینڈ 6 نمبر پہ، ڈنمارک 7ویں نمبر پہ، اور آئرلینڈ جو ہے وہ 8ویں نمبر پہ، آسٹریلیا جو ہے وہ 9ویں نمبر پہ. آپ کو اسکرین پہ لسٹ بھی نظر آ رہی ہوگی. برطانیہ جو مدر آف ڈیموکریسی جس کو کہا جاتا ہے وہ 16ویں نمبر پہ ہے، اور جاپان جو ہے وہ 21ویں نمبر پہ ہے، اسپین 22 پہ ہے، اور جنوبی کوریا جو ہے وہ 23 نمبر پہ ہے. یعنی یہ 23 کنٹریز جو ہیں یہ فل ڈیموکریسی ان کو کہا گیا ہے کہ اس میں دائرے میں آتے ہیں. ملائیشیا کا 39واں نمبر ہے، انڈیا کا 53 نمبر پہ ہے، انڈونیشیا 64 پہ ہے، سری لنکا جو ہے 68 پہ ہے، اور بنگلہ دیش جو ہے وہ 76 پہ ہے. تو 75 تک جو ہیں یعنی 24 سے لے کے 75 تک جو ممالک ہیں یہ فلیٹ ڈیموکریسی میں، 1 سے لے کے 23 تک جو ہے وہ کمپلیٹ ڈیموکریسی ہے. 76 سے لے کے یعنی کہ 35 ممالک جو ہے وہ ہائیبریڈ ڈیموکریسی میں، اور 76 کی جو نمبر پہ ہے وہ بنگلہ دیش کا آتا ہے. بھوٹان جو ہے وہ 84 پہ ہے، نیپال 92 پہ ہے، کینیا 95 پہ ہے، یوگنڈا جو ہے وہ بھی ہم سے بہتر ہے، پاکستان سے 98 پہ ہے، ترکی 104 پہ ہے، پاکستان جو ہے وہ 105 نمبر پہ ہے. یعنی کہ ہائیبریڈ ڈیموکریسی اس کو قرار دیا گیا ہے، اور خطے میں بہت سارے ممالک جو ہے وہ ہم سے بہتر ہیں ڈیموکریسی کے ویلیوز کے حوالے سے، جو اس رپورٹ میں بتایا گیا ہے. متحدہ عرب امارات کا 145واں نمبر ہے، چین کا 151 ہے، ایران کا 152 نمبر ہے، اور کانگو جو ہے وہ 166 پہ ہے. اور آخر میں جو آخری کنٹری ہے وہ شمالی کوریا کو رکھا گیا ہے کہ بدترین جو ہے جمہوریت جس کو کہا جائے، جو اتھارٹیرین کے اس میں آتی ہے زمرے میں، تو وہ 167 پہ شمالی کوریا کو گنا گیا ہے. یہ جو رپورٹ ہے یہ جمہوریت کے حامی لوگوں کی ان کی جو ہے وہ آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے کہ ہم جمہوریت کی تو بات کرتے ہیں، لیکن ہم فعال کہاں کرتے ہیں، ہمارا درجہ بندی کیا ہے، ہم کہاں پر جو ہے وہ ایگزسٹ کرتے ہیں. کہ دنیا کے ایسے ممالک، نیپال جیسے ملک بھی جو ہے وہ ہم سے آگے ہیں، سری لنکا ہم سے آگے ہے ڈیموکریسی، حالانکہ وہاں پر بھی مارداڑ ہے، بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن ان کی درجہ بندی بہتر ہے. یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے، اور بالخصوص پولیٹیکل پارٹیز کی اولین ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ جمہوری اقدار کو فروغ دیں، اور ریاست کے اداروں کو بھی جمہوری اقدار کا خیال کرنا چاہیے، تاکہ پاکستان کی جمہوری جو یہ انڈیکس ہے اس میں دنیا کی نظر میں ہماری ویلیوز جو ہے وہ بہتر ہوں، اور ہماری درجہ بندی جو ہے بہتر ہو سکے. دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا. ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب جن دوستوں نے نہیں کیا ان سے درخواست ہے کہ سبسکرائب کر لیں، اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.